बात जिसके सबब ये कायनात बनाई गई, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम वजह तख्लीक कायनात हैं। इनके सबब ही ये कायनात बनी है। शायर मशरिक क्या खूब लिखते हैं, लौह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल किताब, लौह भी तू कलम भी तू तेरा वजूद अल किताब, गुम्बदे आब गीना रंग तेरे मुहीत में हिजाब, आलमे आबो खाक में तेरे ज़हूर से फ़रोग़, ज़र्राए रेग को दिया तूने तुलुए आफ़ताब, शौकते संजरो सलीम तेरे जलाल की नुमू, फ़क़रे जुनैद व बायज़ीद तेरा जमाले बेनिकाब, शौक़ तेरा अगर न हो मेरी नमाज का इमाम, मेरा क़याम भी हिजाब मेरा सुजूद भी हिजाब, तेरी निगाहे नाज से दोनों मुराद पा गए, अक्ले गयाबो जुस्तजू इश्के हुजूरो इज़्तिरा, वो दानाए सुबुल ख़त्मुर रुसुल मौलाए कुल, जिसने गुबारे राह को बख्शा फ़रोग़े वादिये सीना, निगाहे इश्क़ो मस्ती में वही अव्वल वही आखिर वही कुरान वही फ़ुरक़ान वही यासीन वही ताहा। सुबहान अल्लाह। जितना ज़िक्र खैर किया जाए उतना कम है। तो मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, मैं दुरूद पाक की फ़जीलत पर एक हदीस पाक बयान करना चाहूँगा और बड़ी खूबसूरत हदीस है। मुश्किलात और परेशानियाँ चलती हैं। नबी के पाक अलैहिस्सलाम का फ़रमान है जिसका मज़मून है कि तुम में से कोई शख्स अगर किसी मुसीबत में हो या परेशानी में हो, उसको चाहिए कि वो मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़े, कि दुरूद जो है वो मुसीबतों और परेशानियों को ले जाता है, मुसीबतों और परेशानियों को दूर कर देता है। तो अपनी आदत में शामिल कीजिए, चलते फिरते उठते बैठते दुरूद पाक पढ़ते रहा करें। इंशाअल्लाह आप यकीन करें, आप दुरूद पाक जब एबंडेंस के साथ कसरत के साथ पढ़ेंगे ना, तो आप अपनी आंखों से देखेंगे कि आपका टेंशन रिलीज़ हो रहा है, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही हैं। अगर मैं बहुत सारी हदीसों का मजमुआ करके उससे अगर आपको एक्सट्रैक्ट करके चंद मदनी फूल पेश करूं, तो इसका मतलब ये बनता है कि अगर आप बीमार हैं तो दुरूद पढ़िए, परेशान हैं तो दुरूद पढ़िए, कर्जे में हैं दुरूद पढ़िए, रोज़गार की प्रॉब्लम में हैं दुरूद पढ़िए, किसी टेंशन में हैं दुरूद पढ़िए, आप किसी परेशानी में हैं, अपने आप को बर्डन में फील कर रहे हैं, दुरूद पढ़िए। मौत के वक्त नबी पाक का दीदार चाहिए, दुरूद पढ़िए। नज़ा की सख्तियों से बचना चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। आप कब्र के अंदर रोशनी चाहते हैं, नूर चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। महशर के दिन पुल सिरात पर साबित कदमी चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। नबी पाक की शफाअत चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। आका के साथ जन्नत में जाना चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। और सुबहान अल्लाह मदीने जाना चाहते हैं, दुरूद पढ़िए। सरवरे कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार करना चाहते हैं, फिर भी दुरूद पढ़िए। ये सारी बातें मैंने अपनी तरफ से नहीं, बल्कि मैंने बहुत सारी हदीसों को जमा करके उसका यूँ समझिए इतर आपके सामने पेश कर दिया है। अब मुझे बताइए, बीइंग अ मुस्लिम हमें जो जो चाहिए वो सारी बातें तो मैंने बयान कर दी। रोज़गार में बरकत चाहिए, फैमिली में बरकत चाहिए, बीमारी से बचना चाहते हैं, दुनिया में ज़िल्लत और रुसवाई से बचना चाहते हैं, आखिरत की खैर चाहते हैं, यानी जो कुछ आप चाहते हैं अहादीस में एक एक करके वो सारे इनाम बयान किए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुरूद पाक के फ़ज़ाइल में, फिर भी हम ना पढ़ें। और अफसोस ये होता है इतने फ़ज़ाइल मगर फिर भी बहुत बड़ी तादाद वो है कि बताइए आज के दिन में सुबह से लेकर शाम तक कितनी बार आपने दुरूद पढ़ा। तो हम बहुत कम दुरूद पढ़ते हैं। हमारे पास बहुत सारी चीज़ों के लिए टाइम है, हमारा मोबाइल फ़ोन हमारे घंटों ले जाता है, मगर हमारी ज़बान पर ज़िक्र व दुरूद बहुत कम आता है। तो खुदारा अपने वक्त को कीमती बनाइए। सच्ची बात यह है कि मेरा और आपका वक्त कीमती ही जब होता है जब हमारा वक्त अल्लाह और उसके रसूल के ज़िक्र में सर्फ होता है। एक्चुअली हम अपने वक्त को कीमती अब बना रहे हैं, ये वक्त गुजर रहा है ना, यही कीमती वक्त है। अल्लाह ऐसा वक्त हमें बार बार नसीब फरमाए और हम अपने शबो रोज़ में दुरूद पाक को शामिल करें। एक बार मोहब्बत के साथ बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब इंशाअल्लाह आज नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात खानी। बाज़ औक़ात ये सवाल हो सकता है किसी के जहन में हो कि ये नात खानी का सिलसिला कहाँ से शुरू हुआ। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सना खानी जो है, अल्लाह अकबर, वो तो मैं आपको बाद में बताऊंगा कि नात खानी कहाँ से शुरू हुई। पहले तो बात करते हैं कुरान मजीद फुरकान हमीद की। और पंजाबी का एक शेर है, और बड़ा प्यारा शेर है। नात ख़्वां लिखते हैं
दस्सां की मैं मुस्तफा दी केडी सोहनी शान है, आप दी तारीफ विच सारा ही कुरान है, आप दी तारीफ विच सारा ही कुरान है, पढ़ के तू वेख जेड़ा मर्जी सिपारा, कसम खुदा दी मैनू सब नालों प्यारा। तो ये कैसे शेर लिखा इन शायर साहब ने कि पढ़ के तू वेख जेड़ा मर्जी सिपारा। जनाब, अल्लाह तबारक व ताला ने अपने हबीब को किन किन अल्फाज से कुरान में पुकारा, कुरान किस तरह नाते रसूल बयान करता है, मैं चंद मिसालें पेश करके फिर इंशाल्लाह गुफ्तगू को आगे बढ़ाता हूँ। अल्लाह तबारक व ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, नबी पाक की गुफ्तगू की, मुबारक गुफ्तगू की कसम याद फरमाता है। अल्लाह फरमाता है, वकीलिही या रब्बी इन्ना हाउलाई कौमुल ला युमिनून। तर्जमा, मुझे रसूल के उस कहने की कसम जो रसूल पाक का कौल था, अल्लाह उस कौल की कसम इरशाद फरमा रहा है, मुझे रसूल के उस कहने की कसम कि ए मेरे रब ये लोग ईमान नहीं लाते। अल्लाह पाक ने अपने महबूब पाक अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक की भी कसम खाई। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, लअम्रुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यअमहून। तर्जमा, ए महबूब तुम्हारी जान की कसम, बेशक वो अपने नशे में भटक रहे हैं। अल्लाह नबी पाक की कौल की भी कसम इरशाद फरमा रहा है, अल्लाह नबी पाक की उम्र मुबारक की भी कसम इरशाद फरमा रहा है। अल्लाह करीम कुरान में एक जगह नबी पाक के शहर की, नबी पाक की राह गुजर की कसम कैसे इरशाद फरमाता है। अल्लाह फरमाता है, ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद, यानी मुझे उस शहर की कसम, व अंत हिल्लुम बिहाज़ल बलद, नबी पाक जिस शहर में रहते हैं, अल्लाह उस शहर की कसम इरशाद फरमा रहा। एक और जगह अल्लाह फरमाता है, तर्जमा, उस जमाना महबूब की कसम, नबी पाक के जमाने की कसम। अब इन चारों आयतों को जरा जहन में रखिएगा और बरेली के ताजदार इमाम अहले सुन्नत का शेर सुनिए, आपको अंदाजा होगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में कैसे नबी पाक की नात बयान फरमाई। सैयदी आला हज़रत लिखते हैं, वो खुदा ने है मर्तबा तुझको दिया, न किसी को मिले न किसी को मिला, कि कलामे मजीद ने खाई शहा, तेरे शहरो कलामो बका की कसम, तेरा मसनद नाज है अर्श बरी, तेरा महरम राज रूह अमी, तू ही सरवरे हर दो जहां है शहा, तेरा मिसल नहीं है खुदा की कसम। अल्लाह अकबर। मैं आज सारी रात आपको कुरान पाक की आयतें ही सुनाता रहूं और बताता चलूं कि कहां कहां रब अज़्ज़ व जल ने नबी पाक के जिक्र को किस तरह बुलंद फरमाया, मगर एक छोटा सा जायज़ा पेश करके मैं अपने मौजू की तरफ आऊँगा। और यहाँ मैं आज पूरा बयान इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि सिर्फ कुरान ही की बात करें। दरअसल कुरान से हमें क्यों मोहब्बत ना हो। कुरान मजीद एक तो अल्लाह की किताब है, बाकी आशिकान रसूल से मैं एक बात करना चाहूँगा। हम नबी पाक के बहुत सारे मौजज़ात का जिक्र सुनते हैं और यकीनन जो आशिकान रसूल हैं, जब भी नबी पाक के मौजज़ात की बात करते हैं ईमान ताज़ा ही होता है, दिल खुश हो जाता है कि सुभान अल्लाह, अल्लाह ने हमारे आका अलैहिस्सलाम को कैसा मर्तबा अता फरमाया। और सहाबा किराम की किस्मत पर रश्क भी आता है कि उन्होंने अपनी आंखों से चांद के 2 टुकड़े होते देखे, अपनी आंखों से सूरज को पलटते देखा, आका अलैहिस्सलाम की दुआ पर बारिश बरसते भी देखी, दुआ फरमाने पर बारिश रुकते भी देखी, हज़रत अबू कतादा की निकली हुई आंख वापस लगकर रोशन होते भी देखी, और लकड़ी नबी पाक किसी सहाबी को पकड़ाएं तो उसे तलवार बनते भी देखी। ऐसे मौजज़ात हैं कि बयान करते चले जाएं। 5 उंगलियों से 5 चश्मे जारी होते भी सहाबा ने देखे, मगर हम तो नहीं देख सके। हम सुन रहे हैं और इंजॉय करते हैं, ईमान ताज़ा करते हैं, मगर आप जानते हैं एक मौजज़ा जिसको सबसे बड़ा मौजज़ा कहा जाता है, नबी पाक के सारे मौजज़ात में सबसे बड़ा मौजज़ा कौन सा है? आज़मुल मौजज़ात जिसे कहा जाता है, द बिगेस्ट मिरेकल ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो है कुरान मजीद फुरकान हमीद। वो आज हमारे दरमियान है ना, उसको तो हम देख सकते हैं, उसका फैज़ान तो हासिल कर सकते हैं, मगर अनफॉर्चुनेटली बहुत बड़ी तादाद हमारी कुरान नहीं पढ़ती, पढ़ते भी नहीं है और उसको अंडरस्टैंड भी नहीं करते। तो आज मैं आपको कुरान से इंशाअल्लाह नाते मुस्तफ़ा भी सुनाऊंगा, इंशाअल्लाह कुरान से बहुत सारे प्रॉब्लम्स का इलाज भी बताऊंगा, और कुरान का एक बड़ा तारीखी वाक़या भी सुनाऊंगा। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में बेहतरीन वो है, द बेस्ट अमंगस्ट यू, जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो इन बेस्ट लोगों में शामिल हो जाइए। आज से जिंदगी में एक रेवोल्यूशन पास करनी है, अपनी जिंदगी में एक नया प्लान लेके जाना है। अब मैंने अपनी लाइफ में क्या चेंज लाना है, क्या प्लस करना है, तो इसीलिए आज मैंने टॉपिक
صرف قرآن پاک کو لیا ہے، اندازہ ہو کہ یہ کیسا خزانہ ہے، یہ کیسا رحمت کا دریا ہے، یہ ایک کتاب میں ہمارے لیے کیا کچھ نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ پہلے بات چونکہ نعت مصطفیٰ سے چلی ہے تو میں آپ کو ایک بہت ہی خوبصورت جائزہ پیش کروں گا، مگر میں چاہوں گا کہ یہاں موجود اسلامی بھائیوں کی سبحان اللہ کی صدا بھی بلند ہوتی رہے۔ آپ ذرا سنیے گا، میں قرآن کی آیتوں کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت اور اپنے حبیب کا ذکر قرآن میں کس کس طرح کیا۔ سورہ فتح آیت نمبر 29، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو محمد الرسول اللہ فرمایا۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 33 میں آپ کو مصطفیٰ قرار دیا گیا۔ مصطفیٰ کا معنی سمجھتے ہیں؟ چوزن ون، چنا ہوا، سلیکٹڈ۔ سیدی اعلیٰ حضرت سے پوچھو مصطفیٰ کا معنی کیا ہے؟ بریلی کے تاجدار کہتے ہیں ذات ہوئی انتخاب، وصف ہوئے لاجواب۔ ذات ہوئی انتخاب، وصف ہوئے لاجواب، نام ہوا مصطفیٰ، تم پہ کروڑوں درود۔ آگے سنو، سورہ آل عمران آیت 179 میں اللہ فرماتا ہے مجتبیٰ۔ سورہ جن آیت نمبر 27 میں آپ کو مرتضیٰ کے لقب سے یاد کیا گیا۔ سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 1 میں عبد کامل۔ سورہ مائدہ آیت نمبر 15 میں آپ کو نور فرمایا گیا۔ سورہ نساء آیت نمبر 174 میں آپ کو برہان یعنی واضح روشن دلیل فرمایا گیا۔ سورہ احزاب آیت نمبر 40 میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو خاتم النبیین فرمایا گیا۔ سورہ یاسین آیت نمبر 1 میں یاسین۔ سورہ طٰہٰ آیت نمبر 1 میں طٰہٰ۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 119 میں بشیر یعنی خوشخبری سنانے والا اور نذیر یعنی ڈر سنانے والا فرمایا گیا۔ سورہ مزمل آیت نمبر 1 میں آپ کو مزمل۔ سورہ مدثر آیت نمبر 1 میں مدثر فرمایا۔ سورہ آل عمران میں آیت نمبر 164 میں اللہ پاک نے آپ کو مومنوں پر اپنا احسان قرار دیا۔ سورہ قلم آیت نمبر 4 میں آپ کو صاحب خلق عظیم فرمایا۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 1 میں اللہ نے آپ کو صاحب معراج فرمایا۔ سورہ کوثر کی آیت نمبر 1 میں صاحب کوثر، تو سورہ بنی اسرائیل بھی نمبر 79 میں صاحب مقام محمود فرمایا۔ اللہ اکبر۔ جبھی تو سیدی اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ تو سبحان اللہ، قرآن سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نبی پاک کی شان اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس پیارے انداز میں بیان فرمائی۔ نعت خوانی کی ابتدا، سبحان اللہ، بہت پیارے صحابی رسول ہیں، اور بھی بہت سارے صحابی، حضرت عبداللہ بن رواحہ بھی نبی پاک کی نعتیں پڑھا کرتے، مگر جو شاعر رسول نعت گو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار کے بہت مشہور ہوئے، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو اے نعت پڑھنے والوں تمہیں مبارک ہو، نعت پڑھنا تو صحابہ کی سنت ہے، اور نعت سننے والوں تمہیں بھی مبارک ہو کہ نعت سننا خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جو وہ شعر سناتے، اللہ اکبر، مگر جس شعر کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں، شاید بہت سارے مسکنسیپشنز، بہت ساری غلط فہمیاں دور ہو جائیں، اگر یہ شعر یاد بھی ہو جائے، اس کا معنی بھی سمجھ آ جائے، توجہ سے سنیے گا تو کوئی وسوسہ دماغ میں نہ آئے، اس لیے میں نے سوچا کہ یہ اور کلیریفائی کر دوں۔ قرآن کی روشنی میں بھی آپ نے سن لیا، اب میں حدیث کی روشنی میں وہ شعر سناتا ہوں جو حدیث کی تمام بڑی کتابوں میں موجود ہے۔ وہ لکھتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنٌ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اب ذرا اس شعر کو سمجھیے گا۔ حضرت حسان بن ثابت کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ عَيْنٌ، حضور آپ جیسا حسین میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، حضور آپ جیسا حسین و جمیل کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے۔ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو سارے عیبوں سے پاک بنایا ہے۔ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، حضور آپ کو رب نے ایسا بنایا ہے جیسا آپ چاہتے تھے۔ صحابی رسول کی نعت ہے یہ۔ There is no objection on the نعت of صحابی رسول۔ اب میں ان چاروں اشعار کے سامنے آج کی نعت خوانی کے کچھ اشعار رکھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو کلیریفائی ہو جائے۔ آپ لکھتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، حضور آپ جیسا حسین و جمیل کسی ماں نے جنا ہی نہیں۔ تو اگر آج ہم جھوم جھوم کر پڑھیں کہ جیسے میرے سرکار ہیں، کہو نا
ऐसा नहीं कोई। ये तो सहाबी रसूल की नात का तर्जमा हुआ। अगर सहाबी रसूल लिखते हैं खुलिक़्त मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन, हुजूर अल्लाह ने आपको सारे ऐबों से पाक पैदा फरमाया, तो अगर बरेली के ताजदार लिखें वो कमाल हुस्न हुजूर है कि गुमान नक्स जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है कि धुआं नहीं। अरे ये तो हजरत हसन बिन साबित का तर्जमा मालूम होता है। और अब सुनो, कहते हैं का अन्नक कद खुलिक़्त कमा तशा, हुजूर अल्लाह ने आपको ऐसा बनाया जैसा आप चाहते थे। तो अगर मेरे आला हजरत लिख दें कि खुदा की रिजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रिजाए मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, तो ये वही अकीदा है, ये वही ख्याल है जो सहाबाए किराम के ज़माने से जारी है और आज भी मुसलमानों में ऐसा ही है। अल्लाह पाक हमें मरते दम तक नबी पाक के गीत गाने वालों में शामिल रखे, सरकार के चर्चे को बुलंद करने वालों में हमें शामिल रखे। क्या खूबसूरत इल्तिजा। मुफ्ती आज़म हिंद मुस्तफ़ा रज़ा खान साहब नूरी लिखते हैं, दमे वापसी तक तेरे गीत गाऊं, दमे वापसी तक तेरे गीत गाऊं, मोहम्मद मुमज्जद पुकारा करूं मैं, खुदा खैर से लाए वो दिन भी नूरी, मदीने की गलियां बुहारा करूं मैं। क्या खूबसूरत इल्तिजा करते हैं कि मेरा दीन ओ ईमान, फरिश्ते जो पूछें, कब्र में पूछेंगे ना फरिश्ते, सरकार का आशिक नबी पाक का दीदार भी तो करेगा ना। ये इश्क वाली बात है कि मेरा दीन ओ ईमान, फरिश्ते जो पूछें आका तुम्हारी ही जानिब इशारा करूं मैं। सुभान अल्लाह। तो ये चंद बातें मैंने नात ख्वानी के हवाले से और कुरान से शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में अर्ज़ की। अब मैं अपने बयान के दूसरे पार्ट की तरफ आता हूँ। आज मैं आपको कुरान पाक का एक बड़ा हिस्टोरिकल वाक़या, कुछ वाक़यात वो हैं जो हो चुके, मगर कुछ वाक़यात वो हैं जो होने हैं। कुर्बे क़यामत से पहले कुछ क़यामत की निशानियाँ आनी हैं, जिनको साइंस ऑफ डे ऑफ जजमेंट भी कहा जाता है। कुछ लोग इस हवाले से भी कंफ्यूज रहते हैं या कंफ्यूज करने वाले करते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इल्म गैब था या नहीं। हम सब आशिकान रसूल का मानना यह है कि अल्लाह के बताए से, इस बात को याद रखिए, कोई कंफ्यूजन नहीं है। अल्लाह ताला ने जितना अपने हबीब को इल्म दिया, अल्लाह ने दिया ना, तो अल्लाह के बताए से नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास इल्म गैब था और है। अच्छा, अब इसकी बहुत आसान मिसाल, बहुत सारे क्लेरिफाई हो जाएंगे कि क़यामत की निशानियां क्या हैं। ये तो हुआ नहीं है ना, तो सब होगा। क़यामत से पहले की निशानियां क्या कुरान में है या हदीस में है? नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारी एक एक करके क़यामत की निशानियां बयान की। तो ये सारा इल्म गैबी तो है। ये कहां से पता चला? हदीस के जरिए हमें पता चला कि क़यामत से पहले दज्जाल आएगा, क़यामत से पहले दाब्बतुल अर्द आएगा, क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ लाएंगे, क़यामत से पहले इमाम मेहदी आएंगे, जनाब फलां इलाकों में ज़लज़ला आएगा। ये सारी बातें कहां से पता चल रही हैं? आज दुनिया मानती है क़यामत की निशानियों को, मोटी मोटी किताबें लिख दी गई। तो सारा इल्म गैबी तो है। नबी ये पाक ने आने वाली खबरें दी हैं। तो बहुत खूबसूरत शायर ने बात लिखी, जो हो चुका है जो होगा हुजूर जानते हैं। तो आज मैं कुरान और हदीस से एक ऐसा वाकया जो कि होना है, और वो है याजूज माजूज का खुरूज। ये क़यामत से पहले होगा। हजरत ज़ुल्करनैन की पहले बात करते हैं। दुनिया में 4 लोग ऐसे गुजरे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की, ठीक है। उसमें 2 थे काफिर और 2 थे ईमान वाले। जो ईमान वाले थे उनमें एक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, अल्लाह के नबी, जिनकी पूरी दुनिया पर हुकूमत रही, और एक हजरत ज़ुल्करनैन। हजरत ज़ुल्करनैन ये अल्लाह के नबी नहीं थे, मगर ये अल्लाह के वली थे और बहुत बड़े बुजुर्ग थे। आपने दुनिया का, पूरी दुनिया का ट्रैवल किया। आपकी जिंदगी में जो 3 सफर है वो सारा सूरह कहफ को अगर पढ़ें, इतनी अमेजिंग सूरत है कुरान पाक की। वैसे तो हर सूरत को पढ़ना है, उसकी ट्रांसलेशन पढ़ें, उसकी तफसीर पढ़ें, मगर सूरह कहफ में 3 बड़े खूबसूरत वाकयात, और तीनों ही तारीखी वाकयात हैं। एक हजरत ज़ुल्करनैन का वाकया, याजूज माजूज वाला। एक हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजरत खिज़र की जो मुलाकात हुई, अल्लाह अकबर, पढ़ने से ताल्लुक रखता है। ऐसा वाकया कि ईमान ताज़ा कर देता है कि इन दोनों की मुलाकात हुई और क्या गुफ्तगू हुई और कैसे कैसे वाकयात हुए। और तीसरा वाकया खुद सूरह कहफ जिस नाम पर है, यानी गार वालों का वाकया, असहाब कहफ का वाकया। एक सूरत के अंदर इतने हिस्टोरिकल इवेंट्स हैं, अनफॉर्चुनेटली हमें नहीं पता होता, हमारे बच्चों को नहीं पता होता कि अल्लाह के कलाम में क्या क्या मौजूद है। मैं ये वाकया लेकर जो आया हूँ उसकी वजह भी बयान करूंगा कि मैं क्यों आपको कुरान का एक वाकया भी आज सुनाना चाहता हूँ। बहरहाल सूरह कहफ में ये वाकया है, और हजरत ज़ुल्करनैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दुनिया के ट्रैवल किए। हजरत ज़ुल्करनैन ईस्ट भी गए, अब वेस्ट भी गए, अब उसके बाद आपने नॉर्थ का सफर किया, शुमाल का। अब ये बड़ा अमेजिंग वाकया है और कुरानी वाकया है। अब जब शुमाल में गए तो वहाँ भी आपको एक कौम मिली, और उस कौम की बातें आपको समझ नहीं आ रही थी, उनकी ज़बान कोई और थी। बहरहाल उन्होंने इशारों में आपको बताया कि हुजूर एक कौम है और जिसके बड़े जुल्म हैं हम पर, और इस कौम को जो है वो हमें बचाइए इस कौम से। तो आपने
جب اس قوم کے بارے میں معلوم کیا تو پتہ چلا وہ قوم جب آتی ہے تو سب جانور فصلیں سب کھا جاتی ہے، اور وہ تھے یاجوج ماجوج۔ تو آپ نے کہا کہ اچھا پھر میری ہیلپ یہ کرو کہ میرے ساتھ مل کر ایک دیوار بناؤ۔ اب ایک ایسی ہسٹوریکل وال بنائی گئی ہے، اور یہ اللہ کی شان ہے کہ یہ دنیا میں ایگزسٹ کرتی ہے وال، یہ دیوار بھی ہے اور یاجوج ماجوج بھی اس وقت اس دنیا میں ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ کہاں ہیں، اللہ نے ہماری نظروں سے کیسے چھپایا ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے۔ بہرحال حضرت ذوالقرنین نے وہ دیوار بنائی، اور اس دیوار کے بارے میں تفسیر قرآن میں لکھا کہ اس میں لوہا بھی ڈالا گیا، لکڑی بھی ڈالی گئی، اور جناب آگ جلا کر اس کو اتنا کانکریٹ کر دیا گیا، اور وہ بہت اونچی بلند کی گئی پہاڑوں کے درمیان۔ اس کو سد سکندری کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، وال آف حضرت ذوالقرنین۔ اچھا، اب یہ وال تو بلند کر دی گئی۔ اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، حدیث پاک کا مضمون ہے کہ روزانہ جو یاجوج ماجوج ہیں اس دیوار کو توڑ رہے ہیں، اور وہ دیوار ٹوٹنے کے قریب ہو جاتی ہے، اور ان میں کا ایک شخص کہتا ہے کہ اب باقی کل توڑیں گے۔ جب وہ دوسرے دن آتے ہیں تو اللہ کے حکم سے وہ دیوار پوری بھی ہو جاتی ہے، اور پہلے سے زیادہ مضبوط بھی ہو جاتی ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قیامت سے پہلے ایک دن آئے گا کہ جب اللہ کا حکم ہوگا کہ ان کا خروج ہونا ہے، ان کو باہر آنا ہے، تو پھر اس دیوار کو توڑنے والا شخص آخر میں کہے گا کہ انشاءاللہ کل توڑیں گے۔ اب اس کے لفظ انشاءاللہ کہنے کی وجہ سے وہ دیوار جب وہ دوسرے دن آئیں گے تو اتنی ہی ہوگی جتنی وہ توڑ کر گئے ہوں گے، اور اب وہ باقی توڑ ڈالیں گے، اور اس کے بعد وہ جو قوم ہے وہ باہر آ جائے گی۔ اب وہ کس سینیریو میں آئے گی وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، یہاں میں ایک مدنی پھول دینا چاہتا ہوں۔ علماء نے اس بات سے یہ مسئلہ ہمارے لیے بیان کیا کہ لفظ انشاءاللہ یعنی اللہ نے چاہا تو، اگر یہ ہم اپنی باتوں میں شامل رکھیں، اپنی نیتوں میں شامل رکھیں تو کام پورے ہو جائیں گے۔ میں کل آ رہا ہوں، میں ابھی پہنچ جاؤں گا، رات پہنچ جاؤں گا، کل آ جاؤں گا، ساتھ انشاءاللہ تو کہیں۔ میں کیسے پہنچوں گا جب تک اللہ نہیں چاہے گا؟ میں کیسے کر لوں گا جب تک اللہ نہیں چاہے؟ میں کچھ بھی نہیں، جو ہے وہ میرے رب کی ذات ہے۔ اللہ نے چاہا تو میں پہنچوں گا، اللہ نے چاہا تو میں کروں گا، اللہ نے چاہا تو میں کامیاب ہوں گا۔ اللہ کی رضا کو ساتھ رکھو، میں نے کر لیا، میں کر لوں گا، ایسا نہیں ہوتا۔ زندگی میں آپ کے ساتھ بھی ہوا، میرے ساتھ بھی ہوا کہ ہم نے بہت سارے پلان کر کے رکھے تھے کہ میں ادھر جاؤں گا، اس کے بعد یہ کروں گا، پھر یہ میٹنگ، پھر یہ فلائٹ، کیا شاندار پلان ہوتا ہے، مگر بیچ میں ایک ایسا معاملہ ہوتا ہے کہ سارا پلان جو ہے نا وہ چوپٹ ہو کر رہ جاتا ہے۔ تو پتہ کیا چلا؟ حضرت مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا ایک شاندار قول ہے۔ آپ فرماتے ہیں میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے رب کو پہچانا، مجھے پتہ چل گیا کہ میں ارادہ کروں اور ہے وہ کس طرح ڈیمولش ہو جاتا ہے سارا پلان۔ تو یہ اللہ جب چاہے جو چاہے وہی ہوتا ہے۔ بہرحال اب ذرا سینیریو سمجھیے گا، یہ ساری باتیں میں آپ کو بہت ساری احادیث سے گویا ایکسٹریکٹ کر کے بتا رہا ہوں، نکال کر اس کا عطر دے رہا ہوں۔ ہوگا کیا؟ قیامت جب قریب آئے گی، پہلے امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ امام مہدی کعبہ مشرفہ میں لوگ طواف کر رہے ہوں گے، اور دوران طواف یہ غیب سے ندا آئے گی، امام مہدی بھی طواف کر رہے ہوں گے کہ یہ امام مہدی ہیں، سارے لوگ ان سے بیعت کریں۔ پوری دنیا کے ابدال جو ہوں گے، اولیاء کرام اس وقت طواف میں مشغول ہوں گے، وہ امام مہدی کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے، اور اب امام مہدی جو ہے وہ مسلمانوں کو گویا لیڈ کریں گے۔ لیکن اس کے بعد دجال آئے گا، اور اس دجال نے بڑی تباہی مچائی ہوئی ہوگی، اس دجال نے بہت پرابلم کریٹ کیا ہوا ہوگا، ایک طویل داستان ہے، لیکن مسلمان بہت تکلیف میں ہوں گے دجال کی وجہ سے۔ امام مہدی مسلمانوں کو لے کر شام میں چلے جائیں گے، اور سبحان اللہ آپ ذرا سوچئے گا حدیث میں کتنی ڈیٹیل کے ساتھ نبی پاک نے گویا اس طرح قیامت کی نشانیاں بیان کی ہیں کہ اگر میں آپ کو ایک ایک نشانی بیان کرنا شروع کروں تو ایسا لگتا ہے کہ ہماری آنکھوں کے سامنے کوئی ویڈیو چل رہی ہے کہ کیسے قیامت طاری ہوگی۔ نبی پاک نے اتنا ڈیٹیل بیان کیا، جو لوگ سیریا گئے ہیں یا نہیں گئے تو انٹرنیٹ پر سرچ کیجئے گا، دمشق کی جامع مسجد دمشق، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فجر کی اذان ہو چکی ہوگی، لوگ صفے بنا کر بیٹھے ہوں گے، مسجد ہوگی جامع مسجد دمشق، اور اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ اذان کے بعد آسمان سے جامع مسجد دمشق کے مشرقی مینارے پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نازل ہوں گے۔ میں اس مسجد میں بھی گیا ہوں، اور اس مسجد کا وہ مینارہ کلوز کر دیا گیا، جنگلہ لگا کر بند ہے، اب صرف وہ مینارہ اسی دن کھلے گا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں آسمان سے اس مینارے پر نزول فرمائیں گے۔ نبی پاک فرماتے ہیں کہ وہ اس مینارے پر آئیں گے، احادیث کا مضمون ہے، اور پھر آئیں گے تو امام مہدی عرض کریں گے حضور آپ فجر پڑھائیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام چونکہ اب امتی بن کر آئیں گے تو اب امام مہدی ہی کو آگے کریں گے، امام مہدی جماعت کروائیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کریں گے، اور مسلمانوں کے اندر ایک سکون کہ یوں سمجھے کہ بات برپا ہوگی۔ مگر اب فوراً اس کے بعد کچھ دنوں کے بعد یاجوج ماجوج کا خروج ہو جائے گا۔ یہ کیسا وقت ہوگا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوگا کہ مسلمانوں کو لے کر کوہ طور پر چلے جائیں، آپ کوہ طور پر چلے جائیں گے،
اور یاجوج ماجوج اس دنیا میں وہ تباہی مچائیں گے کہ وہ انسان، کیڑے مکوڑے، تمام چیزوں کو ختم کرتے ہوئے چلے جائیں گے. یہاں تک لکھا گیا کہ ایک بہت بڑا دریا ہوگا. یاجوج ماجوج کی ایک قوم بحر تبریہ اس کو کہا جاتا ہے، اس سمندر کے اس کنارے سے جب گزریں گے اور جب دوسری جماعت گزرے گی تو ان کو لگے گا یہاں پانی ہی نہیں تھا، وہ سارا پانی پی جائیں گے. جب پوری دنیا کے لوگوں کو وہ مار دیں گے، صرف مسلمان کوہ طور پر ہوں گے، تو اب ان ظالموں کے دماغ میں یہ آئے گا کہ زمین والوں کو تو مار دیا، اب چلو آسمان والوں کا قتل کریں. اب وہ آسمان کی طرف تیر چلائیں گے اللہ کی طرف سے. اب آپ غور کریں کہ وہ کہتے ہیں نا حکمت الہی، ظالموں کو اللہ ڈھیل دیتا ہے. ان کے تیر جو آسمان سے واپس آئیں گے نا، وہ خون والے ہوں گے. یعنی وہ فیل کریں گے کہ معاذ اللہ ہم نے آسمان والوں کو بھی قتل کر دیا. اور اب جب ان کا ظلم زوروں پر ہوگا، اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کریں گے مسلمانوں کے ساتھ، اور اب اللہ تعالیٰ ان ظالموں کی گردنوں میں ایک ایسا کیڑا پیدا کر دے گا جس سے وہ، ان کی تعداد کتنی ہوگی یہ بھی ایک سوال ہے. حدیث پاک کا مضمون ہے، روایتوں میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج جو ہیں وہ انسانوں سے 9 ٹائم زیادہ ہوں گے. یعنی 10 اگر حصے کیے جائیں اس دنیا کے تو ایک حصہ انسان ہوں گے، 9 ٹائمز وہ ہوں گے. تو اب اتنی بڑی تعداد میں وہ ہوں گے کہ ان کی گردنوں میں کیڑے پیدا ہوں گے اور وہ سارے کے سارے مر جائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور سے نیچے آئیں گے تو اس زمین پر کوئی جگہ ہی نہ ہوگی، اتنی لاشیں پڑی ہوں گی اور ان کی بدبو ہوگی. آپ دعا کریں گے تو اللہ پاک کچھ پرندوں کو بھیجے گا، جو پرندے ان یاجوج ماجوج کو اٹھا کر جدھر رب چاہے گا ادھر چلے جائیں گے. پھر بہت زبردست بارش ہوگی، زمین فصلیں اگائے گی، گویا زمین کی کلیننگ ہوگی، اور پھر اسلام کا دور دورہ ہوگا. میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، یہ ساری باتیں کتابوں میں موجود ہیں. قیامت کی نشانیوں پر جو آپ حدیثیں پڑھیں گے، اور میں نے آپ کو جو سورہ کہف کی بات کی ہے وہاں جائیں تو وہاں ڈیٹیل سے یہ واقعات موجود ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں یاجوج ماجوج کے بارے میں بھی کیا خوب ارشاد فرمایا. بس اللہ کرے کہ ہم قرآن پڑھنے والے بن جائیں اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں. اب یہاں اس واقعے سے جو سبق ملتا ہے وہ کیا ہے؟ میں پہلے میسج دے دوں، پھر میں قرآن سے کچھ علاج بھی بیان کروں گا. جو میسج ہے کہ ظالم جو ہوتے ہیں نا، ان کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے. یہ لوگ یاجوج ماجوج کے بارے میں یہ بھی لکھا گیا کتابوں میں کہ یہ جہنم کا عذاب بھی پائیں گے، کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اسلام کی دعوت بھی پیش کی تھی مگر یہ اسلام نہیں لائے. تو اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، ظالم کا جو انجام ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ دردناک ہی ہوتا ہے. ہم اس آقا کے امتی ہیں کہ جو معاف کرنے والے، درگزر کرنے والے، بدلہ لینے والے نہیں، فارگیو کرنے والے. ہم کلام بھی تو پڑھتے ہیں نا، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو کبائیں دی. آقا جانی دشمن کو معاف کر دیتے، اور ہم چھوٹی چھوٹی بات پر دشمنیاں سٹارٹ کرتے ہیں. فلاں کو تو نہیں چھوڑوں گا، فلاں سے تو بدلہ لوں گا، اس کو تو میں بتاؤں گا میں کون ہوں. نہیں میرے میٹھے اسلامی بھائی، آپ نے درگزر کرنا ہے، آپ نے دشمنی نہیں پالنی، معافی دینی ہے، اور ظلم کبھی نہ کریں. یاد رکھیے گا، زندگی ایسی گزارو کہ کسی کو میری وجہ سے تکلیف نہ ہو. میں آپ کو اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث سناتا ہوں. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے من آذا مسلمن فقط آذانی. جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی، نبی پاک فرماتے اس نے مجھے تکلیف دی. اب یہاں یہ شرط نہیں ہے کہ میں اپنے رشتہ دار کو تکلیف نہ دوں، باقی اپنے ملازم کو جتنی چاہے تکلیف دوں، اپنی ماں کو تکلیف نہ دوں، اپنی بیوی کو چاہے جتنی تکلیف دے دوں. نہیں، اپنے گھر والوں کو تکلیف نہ دوں، سسرال والوں کا بے شک بیڑا غرق کر دوں. تمام مسلمانوں کے لیے فرمایا من آذا مسلمن مطلقاً، تمام مسلمانوں میں سے کسی کو تکلیف نہیں دینی. کیوں؟ کہ جس نے کسی مسلمان کو تکلیف دی فقط آذانی، اس نے مجھے تکلیف دی. اور آگے سنو، ومن آذانی فقط آذ اللہ، جس نے مجھے تکلیف دی وہ ایسا ہے اس نے گویا اللہ کو تکلیف دی. یہ بات کدھر تک جاتی ہے؟ کوئی غریب ہمارا ملازم، کوئی غریب ہمارا یوں سمجھیے ملاقات کرنے والا، بعض اوقات روڈ پہ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، مسجد میں ہوتے ہیں، لوگ انہیں گھانسی نہیں ڈالتے اور جو منہ میں آتا ہے بول دیتے ہیں، کہتے ہیں یار یہ تو چھوٹا آدمی ہے کیا کرے گا. نہیں، کوئی چھوٹا نہیں ہے. یاد رکھیے گا، اگر کسی پر ظلم کیا نا اور اس کے دل سے ہائی نکل گئی، اللہ مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے. اس غریب میں بڑا پاور ہے. جب وہ ہاتھ اٹھائے گا تو بڑے بڑے تخت تاراج ہو جاتے ہیں، چلتی زندگی برباد ہو جاتی ہے. بلکہ میں مشورہ دوں گا آپ کو، اگر کبھی زندگی میں ایسا فیل ہونا کہ یار ایوری تھنگ از گوئنگ گڈ، صحت بھی اچھی تھی، کاروبار بھی بڑا سیٹ تھا، فیملی بھی بڑی ہیپی تھی، اب اچانک کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے، ایک ایک کر کے چیزیں خراب ہو رہی ہیں، سب چیزیں ڈسٹرب ہو رہی ہیں، تو فوراً چیک کرو کسی کو تکلیف تو نہیں دیتی، کسی پر ظلم تو نہیں ہو گیا، کسی کا حق تو نہیں مار لیا. ہاں یاد رکھنا، اگر ہائے لگی ہوئی ہے نا تو ایک ایک کر کے سب چیزیں چلی جائیں گی. دعائیں لو، ہائے نہ لو. ہاں زندگی ایسی گزارو کہ لوگ آپ کے پیچھے ہاتھ اٹھا کر دعا کریں.
जिंदगी इस चीज का नाम नहीं है कि मैं कपड़े कितने शानदार पहनता हूं, घर कितना अच्छा या गाड़ी कितनी कीमती है। जिंदगी उसकी शानदार है कि जब उसका नाम लो तो चेहरे पे मुस्कुराहट आती है कि नहीं, उसके लिए हाथ उठते हैं दुआ के लिए नहीं। ये जिंदगी गुजारो। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, दुनिया से जाते होंगे तो लोग कहते होंगे चलो भाई जान छूटी, भाई बड़ा तकलीफ देता था, हर वक्त देखो डांटता ही रहता था, लड़ता ही रहता था, रो भी जमाता था, गुरूर ही करता था। ना गुजारो ऐसी जिंदगी। जालिम अल्लाह को पसंद नहीं है। नबी पाक के उम्मती हो, सॉफ्ट हो जाओ, नर्म हो जाएं, अपने गरीब भाइयों के साथ, मुलाजमीन के साथ भी अच्छा सलूक करें कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार होता है। हम उस आका के उम्मती हैं जो गुलामों के साथ बैठकर खाते थे, अपने हाथों से खाना खिलाते थे। तो अगर खुदा ना खास्ता हमारे अंदर तकब्बुर है, प्राउड है, उसको ख़त्म करें, माफ़ी, दरगुजर और आजिज़ी इख्तियार करें। याजूज माजूज का अंजाम ये वाक़या हमें दर्स देता है। मैं दोबारा अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ। ये सारी बातें मैं आपको कुरान से बयान कर रहा हूँ। और क्यों कर रहा हूँ कि कुरान में क्या क्या है हमें पता तो चले, हाईलाइट तो हो। कितने हम में से ऐसे जिनको ये वाकयात पता हैं, कितने हैं जिन्होंने कुरान में ये सब पढ़ा है, और मैं तो सिर्फ एक वाकया बयान किया है। ऐसे कितने वाकयात कुरान में मौजूद हैं। हमारे बच्चों को स्टोरीज पढ़ने का शौक है, पता नहीं क्या क्या इंटरनेट पर देखते पढ़ते रहते हैं। अगर हम खुद भी कुरान पढ़ें और अपने बच्चों को भी कुरान पढ़ाएं, और ये कुरान के वाकयात हमारे उलमा ने बाकायदा किताबों में कंपाइल करके हमें दे दिए हैं, पूरी किताबें हैं, अजायबुल कुरान, गराइबुल कुरान। मैं मशवरा दूंगा आपको, ये किताब खरीद लें या dawat-islami.net से डाउनलोड कर लें, इसका इंग्लिश वर्जन भी आ गया है। कुरानी वाकयात पढ़े ना। अल्लाह के हबीब से हमें प्यार है, उनका सबसे बड़ा मौजज़ा कुरान है, और कुरान हम इंशाल्लाह उनके इसाले सवाब के लिए पढ़ें। तो नियत करते हैं इंशाल्लाह रोजाना कुरान पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और आपके लिए बड़ा आसान कर दिया दावत इस्लामी ने। जितनी भी बिजी लाइफ हो, कुरान के लिए टाइम होना चाहिए। मुसलमान बगैर कुरान के कैसा? और मैं नहीं कह रहा, हदीस पाक सुनाता हूं। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसका मजमून है वो दिल वीरान है जिसमें कुछ कुरान नहीं है। अपने बारे में गौर कीजिए, मेरे दिल में कितना कुरान है। अगर कुरान नहीं है ना तो वो दिल वीरान है। नूरे कुरान से अपने दिल को मुनव्वर कर लो। ये बात मैंने कई बयानात में कही है। हम सब के पास स्मार्टफोन हैं, हम बहुत सारे सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, डेली कई सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। लेकिन आपको पता है ये जितने सॉफ्टवेयर हैं ना, जो हम रोज़ कई बार ऑनलाइन करते हैं। अब तो बड़े बड़े फ़ोन्स में ये भी फैसिलिटी आ गई है कि आप पूरे दिन में कितनी बार ऑनलाइन रहे वो भी बता देता है, कितनी देर आपने फ़ोन देखा वो भी बताता है, पूरे दिन की कारकर्दगी बताता है। तो इतने सारे सॉफ्टवेयर ऑनलाइन किया आपने, कुरान कब ऑनलाइन किया था? ज़रा सोचिए ना, अपने आप से पूछिए। कई ऐसे होंगे जो मुझे इस वक्त सुन रहे होंगे जिन्होंने लास्ट रमज़ान में ऑनलाइन किया था। रमज़ान में पढ़ते हैं सिर्फ, अब कब ऑनलाइन करोगे? अगले रमज़ान। कुरान साल में एक बार ऑनलाइन, बाकी सारे सॉफ्टवेयर रोज़ कई बार ऑनलाइन। कुछ लोगों के तो अभी भी सॉफ्टवेयर ऑनलाइन चल रहे होंगे। लेकिन आपको पता है जब मैं और आप कब्र में जाएंगे ना, तो हर सॉफ्टवेयर ऑफलाइन हो जाएगा, कुरान कब्र में भी ऑनलाइन होगा। तो वो सॉफ्टवेयर ना पकड़ लूँ, वो प्यारी चीज़ ना अपने दिल से बसा लूँ, दिल में बसा लूँ, जो कब्र में भी मेरे साथ जाकर नूर का काम करे। तो प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड, बगैर कुरान की ज़िंदगी अच्छी नहीं है। ये सारी बातें जो मैं कर रहा हूँ, बहुत अब आपको शायद ये फील हो रहा होगा कि यार ये मैं अकेला कैसे पढ़ूंगा। तो पहले तो मैं ये बता दूं कि हमारी बहुत प्यारी तफसीर कुरान सिरातुल जिनान, आसान आजकल की उर्दू में ये अवेलेबल है। 10 जिल्दों पर मुश्तमिल ये किताब आपके हर घर में होनी चाहिए। अच्छा, ये किताब हमने dawat-islami.net हमारी वेबसाइट पर फ्री ऑफ चार्ज डाउनलोड पे रख दी है, आप फ्री डाउनलोड कर लें। सिरातुल जिनान कुरान की तफसीर की हमने एक एप्लीकेशन बना दी है, आप मोबाइल में उस एप्लीकेशन को डाल दें, रोज़ की 2-3 आयतें पढ़ते रहें। सिरातुल जिनान को अब हमने ऑडियो रिकॉर्ड करना शुरू कर दिया, ऑलमोस्ट आधा कुरान हो चुका है। ऑडियो में सुनना चाहते हैं, गाड़ी ड्राइव करते हुए थोड़ी देर मिले यार कुरान सुनता जाऊं, तफसीर सुनता जाऊं, ये अवेलेबिलिटी मौजूद है। 5वां ऑप्शन आपको ये दे रहा हूं जो बहुत शानदार ऑप्शन है, और मैं नहीं समझता दुनिया में दावत इस्लामी के अलावा कोई ऑफर करता हो। 24/7, सुबह से लेकर रात, रात से लेकर फिर सुबह, कोई भी टाइम आपके पास, आपकी मर्जी का टाइम। आप कहते हैं रात 12 बजे फारिग होता हूं, भाई 12 तक तो बहुत बिजी होता हूं। रात 12 बजे सही, रात 1 बजे सही, सुबह 6 बजे सही, आप अपनी मर्जी का टाइम बताएं। उस टाइम पर ऑनलाइन आपसे दावत इस्लामी के कारी साहब ऑनलाइन होंगे, आपको कुरान पढ़ा देंगे, आपको तफसीर पढ़ा देंगे, आपके तलफ़ुज़ ठीक करा देंगे। आप कहें मुझे कुरान के वाक़यात सुनाओ, वो आपको कुरान के वाक़यात सुनाएंगे। आपने कुरान पढ़ लिया भाई, अब मुझे आप हदीस की किताब पढ़ाओ, वो आपको हदीस की किताब पढ़ाएंगे। 30 कोर्सेज मौजूद हैं, फिर भी मैं ना सीखूं। दुनिया भर के सॉफ्टवेयर, दुनिया भर की नॉलेज है, कुरान नहीं है ना तो कुछ नहीं है। याद रखिएगा, आप भी कुरान सीखें, अपने बच्चों को भी कुरान सिखाएं, क्योंकि मेरे और आपके मरने के बाद जो है ना, हमारे बच्चे गूगल, याहू, फेसबुक, व्हाट्सएप खोलकर इसाले सवाब नहीं कर पाएंगे। उनको कुरान आता होगा ना, तो मेरे और आपके मरने के बाद वो कुरान पढ़ के इसाले सवाब करेंगे। तो खुद भी कुरान से दोस्ती कर लो और अपने बच्चों को भी कुरान पढ़ाएं। ये ऑनलाइन कैसे पढ़ सकते हैं, इसकी भी वेबसाइट बता देता हूं, चाहे तो सेव कर लें, quranteacher.net। ये भी दावत इस्लामी की एक वेबसाइट है, जहां जाकर आपको 30 कोर्सेज ऑफर किए जाएंगे।
آپ اپنی مرضی کا ٹائم ڈالیں، اپنی مرضی کی کلاس بک کر لیں تو انشاءاللہ آپ قرآن. اچھا، آپ کے گھر کی بہنیں جو ہیں، ہماری مائیں بہنیں جو ہیں، وہ بھی کر سکتی ہیں. ہماری بہنیں پڑھائیں گی انہیں، بچوں کو بھی پڑھایا جائے گا، آپ کو بھی پڑھایا جائے گا. میں ایسے بہت سارے گھر والوں کو جانتا ہوں کہ گھر کا ہر فرد آن لائن پڑھ رہا ہے، بچے بھی پڑھ رہے ہیں، عورتیں بھی پڑھ رہی ہیں، مرد بھی پڑھ رہے ہیں. تو آپ بھی چاہیں تو پڑھیں. ابھی ہمارے الحمدللہ 80 کے قریب کنٹریز میں الحمدللہ یہ اتنی بڑی سروس چل رہی ہے. آپ کو بھی میں آفر کرتا ہوں کہ آپ بھی اس میں داخلہ لے لیں. اب میں چاہوں گا بیان ختم کرنے سے پہلے میں 2 منٹ آخری آپ کے لوں گا، اور میں چاہوں گا کہ آپ چاہیں، ویسے تو ہم کہتے ہیں اپنے بیان میں کہ ہمارے بیان میں آپ موبائل فون بند کر لیں، لیکن اب میں چاہوں گا کہ اگر آپ چاہیں تو اپنے موبائل نکال کے یہ 2 منٹ کی جو میری گفتگو ہے اس کو ریکارڈ کر لیں، کیونکہ میں آپ کو قرآن سے کچھ علاج بتا رہا ہوں. لوگ کہتے ہیں یار کوئی وظیفہ بتائیں، کوئی تعویذ بتائیں. میں آپ کو اللہ کے کلام سے کچھ پرابلمس کے علاج بتانے جا رہا ہوں. آپ چاہیں تو اسے ریکارڈ کر لیں گھر والوں، اور آپ کو کام آئے گا. درود پاک پڑھ لیں، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سورہ فاتحہ، قرآن پاک کی سورہ فاتحہ 100 مرتبہ پڑھ کر جو دعا مانگی جائے قبول ہوتی ہے. آپ کو کوئی دعا کرنی ہے اور کوئی اہم دعا ہے، 100 بار سورہ فاتحہ پڑھیں، اس کے بعد دعا مانگیں. اس کے بعد آتے ہیں سورہ بقرہ کی تلاوت سے شیطان گھر سے بھاگ جاتا ہے. بہت ساروں کے گھروں میں بڑے پرابلمس چل رہے ہوتے ہیں، گھر کے حالات ٹھیک نہیں ہوتے. آپ گھر میں سورہ بقرہ مل کر پڑھ لیں، انشاءاللہ اس کی فضیلت دیکھیں گے. آیت الکرسی پڑھنے سے محتاجی دور ہوتی ہے. سورہ کہف کو ہمیشہ پڑھنے والا دجال کے فتنوں سے محفوظ رہے گا. اور والدین کی قبر پر ہر جمعہ سورہ یاسین کی تلاوت کرنے سے اس کے حروف کی تعداد کے برابر ان کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. ہر جمعے والدین کی قبر پر جائیں، سورہ یاسین پڑھیں. سورہ دخان بڑی کمال کی صورت ہے. سورہ الدخان یہ پڑھنے سے مشکل دور ہوتی ہے. کسی پرابلم میں ہے، سورہ دخان پڑھیں. آگے چلتے ہیں. کسی کی جو قریب المرگ ہو، بعض اوقات کسی پر سکرات کا عالم ہوتا ہے، لاسٹ بریتھ چل رہی ہوتی ہیں، تو اس کے پاس جا کر سورہ جاسیہ پڑھ کر دم کریں، انشاءاللہ خاتمہ بالخیر ہوگا. سورہ حجرات کا پڑھنا اور دم کر کے پینا گھر میں خیر و برکت کے لیے مفید ہے. سورہ قاف، اگر آپ میں سے کوئی پھلوں والے ہیں، جن کی کھیتی باڑی ہے یا زمینداری ہے، ذرا غور سے سن لیں. سورہ قاف یہ پڑھنے سے باغ کے پھلوں میں کثرت ہوتی ہے. سورہ رحمان، سبحان اللہ، 11 بار پڑھنے سے تمام مقاصد پورے ہوتے ہیں. سورہ واقعہ جو شخص روزانہ پڑھے اسے کبھی فاقہ نہ ہوگا. سورہ واقعہ کی عادت ڈال لیں. سورہ ملک، سبحان اللہ، ہر رات سورہ ملک پڑھنے والا عذاب قبر سے محفوظ رہے گا. سورہ مزمل کو 11 بار پڑھنے سے ہر مشکل آسان ہوتی ہے. سورہ مدثر کو پڑھ کر، اگر ایسے بچے ہیں آپ کے گھر میں جو حافظ قرآن بن رہے ہیں یا آپ حفظ قرآن کرنا چاہتے ہیں، تو سورہ مدثر کو پڑھ کر حفظ قرآن کی دعا مانگی جائے تو قرآن کریم کا یاد کرنا آسان ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. سورہ نازعات پڑھنے سے جان کنی کی تکلیف نہیں ہوگی. سورہ دحا پڑھنے سے بھاگا ہوا آدمی واپس آ جائے گا. سورہ علم نشرح، جب آپ ٹریول پر جائیں یا آپ کا مال کسی کنٹری میں جا رہا ہے، شہر میں جا رہا ہے، تو سورہ علم نشرح کو جس مال پر پڑھ دیا جائے اس میں خوب برکت ہوگی. سورہ والتین، سورہ تین جو ہے 3 مرتبہ پڑھنے سے اخلاق اور کردار بہترین ہوتے ہیں. سورہ علق، میرے بزرگ بیٹھے ہیں جوڑوں میں جن کے درد ہے، سورہ علق جو ہے اس کو پڑھ لیں تو جوڑوں کے درد کا اس میں علاج ہے. سورہ قدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، جو صبح و شام پڑھے اللہ عز و جل اس کی عزت بڑھا دے گا. سورہ بینہ، برس اور یرقان کا اس میں علاج ہے. سورہ زلزال جو پڑھے 1/4 قرآن کے برابر ہے. جس آدمی یا جانور کو نظر لگ گئی ہو اس پر سورہ عادیات کا دم مفید ہے. سورہ قاریہ پڑھنے سے بلاؤں سے حفاظت رہتی ہے. اگر میرا بھائی کوئی قرض میں ہے تو سنیے سورہ تکاثر، الہاکم التکاثر جو ہے 300 بار پڑھنے سے بہت جلد قرض ادا ہو جاتا ہے. سورہ عصر پڑھنے سے غم دور ہو جاتا ہے. سورہ ہمزہ اور سورہ فیل بڑی مشکل کے وقت پڑھنا بہت مفید ہے. اگر کوئی بے اولاد ہے تو سورہ کوثر کی تلاوت سے بے اولاد صاحب اولاد ہو جاتا ہے. تو سورہ کوثر کا ورد، انا اعطیناک الکوثر، یہ سورت پوری پڑھتے رہا کریں. سورہ کافرون 1/4 قرآن کے برابر. سورہ اخلاص 1/3 قرآن، 3 بار پڑھ لیں تو پورے قرآن کا ثواب. اور سبحان اللہ، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنے سے جنات اور حاسدین سے حفاظت رہتی ہے. سبحان اللہ. یہ ہے قرآن پاک. اگر اس سے دوستی ہو، علاج بھی اسی میں ہے. اس کو پڑھیں تو معلومات بھی اسی میں ہے، ہدایت بھی اسی میں ہے. تو بہرحال میرے بیچے اسلامی بھائیوں، یہی آج کا پیغام ہے کہ ہم قرآن سے دوستی کر لیں، روز قرآن پڑھیں اور اس کو سمجھنے والے بن جائیں. اور آخری بات، نبی پاک کیا فرماتے ہیں؟ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. نبی پاک فرماتے ہیں نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. نماز آقا کو بڑی پسند ہے. نماز مومنین کی معراج ہے. آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی. ایسا نہیں، نعرہ لگائیں ذرا بلند آواز سے، آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی
انشاءاللہ. بس نماز اور قرآن اس کو تھام لیں, آپ اپنی زندگی میں فرق محسوس کریں گے. تو آج 3 پیغام دیے میں نے, درود پاک, نماز اور قرآن. اللہ پاک مجھے بھی عمل کی توفیق دے, آپ کو بھی نصیب